बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ 9 मई का जब वाक़या हुआ, मुल्क के अंदर जलाओ घराव, मुल्क के अंदर इंतशार खलफशार और मुल्क के अंदर खाना जंगी की सूरत हाल जब पैदा हुई, तो 10 मई को एक मीटिंग होती है जिसके अंदर शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और अहम तरीन लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं। वहाँ पर एक अहम तरीन बात की जाती है नवाज़ शरीफ की जानिब से, और वो उनके अब गले पड़ने वाली है। ये जो बात की है नवाज़ शरीफ ने, ये अब इनके गले पड़ने वाली है। इनको अंदाज़ा नहीं है कि ये कितनी ख़तरनाक बात कर दी है नवाज़ शरीफ ने। नवाज़ शरीफ ने उस मीटिंग के अंदर कहा कि पैचो, ये जो इमरान खान ने हरकत कर दी है इसके ऊपर चढ़ाई कर दो, इमरान खान को पकड़ लो, इमरान खान को गिरफ़्तार कर लो, और इसने ब्लंडर कर लिया, इस सिचुएशन को कैश कर लो। और नवाज़ शरीफ ने शहबाज शरीफ को कहा कि शहबाज तुम्हें क्यों टेंशन है, शहबाज शरीफ तुम्हें मसला क्या है, शहबाज शरीफ तुम्हें प्रॉब्लम क्या है। जब फ़ौज हमारे साथ है, आर्मी चीफ़ हमारे साथ है, इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है, तुम्हें क्या मसला है। देखिए, ये जो अल्फाज थे नवाज़ शरीफ के, ये जो अल्फाज थे आर्मी चीफ़ से मतलब, इस्टेब्लिशमेंट से मतलब, फ़ौज से मतलब, ये अब इनके गले पड़ने वाले हैं। क्योंकि इन्होंने समझा हुआ है कि इन्होंने फ़ौज को, इस्टेब्लिशमेंट को पंजाब पुलिस बना दिया, और जिस तरीके से हम पंजाब पुलिस को ऑपरेट करते हैं, चलाते हैं, पंजाब पुलिस से काम लेते हैं, आइनी, गैर आइनी, कानूनी, गैर कानूनी, ज़्यादा तो गैर कानूनी काम लेते हैं। कभी मॉडल टाउन का वाक़या करवा देते हैं, कभी बंदे मरवा देते हैं, कभी जो मुखालफिन होते हैं उनको मरवा देते हैं। तो ये पंजाब पुलिस से इस तरह के काम लिए जाते हैं। अब ये पंजाब पुलिस को, अब ये पाकिस्तान की फ़ौज को पंजाब पुलिस बना के इन्होंने रख दिया है और पंजाब पुलिस की तरह ट्रीट करना चाहते हैं, लेकिन ये होगा नहीं। इनको अंदाज़ा नहीं इस बात का, अभी इनको पता नहीं है कि आर्मी चीफ़ और पूरी की पूरी जो फ़ौज है वो एक और तरह से माइंडसेट से ऑपरेट करती है, उनकी अप्रोच कुछ और होती है, वो और तरह से अपना सारा सिस्टम को रन करती है। इनको अभी इस बात का अंदाज़ा नहीं, लेकिन जब इनके ख़िलाफ़ एक्शन होना है, इनके ख़िलाफ़ अब एक्शन और कार्रवाई। अब ये नून लीग, देखिए पिछले 1 साल से, पिछले तकरीबन कोई 6 महीने से नून लीग जो ये इंतकामी कार्रवाई कर रही है, नून लीग जिस तरीके से विक्टिमाइजेशन कर रही है, नून लीग जिस तरीके से आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ा रही है, यह अब इनके गले पड़ने वाली। क्योंकि इन्होंने चीफ़ जस्टिस को भी निशाने पे रखा हुआ है, चीफ़ जस्टिस को टारगेट पे रखा हुआ है। अब इसी तरह से इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी टारगेट पे इस तरीके से इस्तेमाल करने का फ़ैसला कर लिया है कि हमने फ़ायदा लेना है, हमने आर्मी चीफ़ और इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की फ़ौज से फ़ायदा लेना है, जितना फ़ायदा ले सके हम ले लें। और उसमें मुखालफिन, और इस टाइम हुकूमत का, शरीफ ख़ानदान का सबसे बड़ा मुखालिफ इमरान खान है, कि इमरान खान को हम नेस्तो नाबूद कर दें, इमरान खान को ठोक दें। ये अब इनके ख़िलाफ़ गले पड़ने वाली हैं बातें, ये इनके ख़िलाफ़ सारे मामलात होने वाले हैं। अब इनको समझ आ जानी है कि इन्होंने कितना बड़ा ब्लंडर ख़ुद किया है। आप इस बात को समझें। 2 जो मीटिंग्स होती हैं अहम तरीन फोरम्स की, एक तो कोर कमांडर्स की और दूसरी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, दोनों जो मीटिंग्स होती हैं उसके अंदर 2-3 अहम पॉइंट्स को डिस्कस किया जाता है। एक तो ये कि मुल्क के अंदर इकोनॉमिक सिचुएशन, जो मुआशी तबाही है वो अरूज पर है। उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर महंगाई, बेरोज़गारी, पाकिस्तान के अंदर मुआशी तबाही, मुल्क का निज़ाम, मईशत का निज़ाम, पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रियाँ, पाकिस्तान के अंदर तमाम चीज़ें, पूरा का पूरा मईशत बैठ चुकी है, ज़मीन बोस हो चुकी है। अब मईशत किसी तरीके से भी आप उसको सही नहीं कर पा रहे, आप उसको रिवाइव नहीं कर पा रहे। इस चीज़ के ऊपर दोनों मीटिंग्स के अंदर बड़ा डिटेल से डिस्कशन की गई, बड़ा डिटेल से इस पर बात की गई, और डिटेल से सब कुछ बयान किया गया, एक्सप्लेन किया गया, ब्रीफिंग दी गई कि ये पाकिस्तान के लिए कितनी नुकसानदेह हो सकती है और पाकिस्तान को इससे कितना नुकसान हो सकता है। एक ये बात। दूसरी बात जो उसमें अहम तरीन की गई कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को बहाल किया जाए और तमाम के तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बैठकर मुज़ाकरात किए जाएँ, बातचीत की जाए। एक तो ये कि मुल्क के अंदर जो तमाम के तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, वो ये कि तमाम जो जमातें हैं, अहम तरीन इदारे हैं, जिसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट, फ़ौज, अदलिया, हुकूमत और इमरान खान, ये तमाम जो इदारे हैं, इनको साथ बिठा के बातचीत की जाए और क्राइसिस का हल निकाला जाए।
کیونکہ اگر یہ کرائسس اسی طرح سے چلتا گیا، یہ کرائسس اسی طرح سے بڑھتا گیا اور دن بہ دن یہ بڑھتا گیا، تو یہ پاکستان کے اندر اتنے مسائل پیدا کر دے گا کہ ان کو روکنا، ان کو ختم کرنا، ان کو سنبھالنا، ان کا سدباب کرنا ناممکن ہو جانا، ناممکن ہو جانا۔ اس وجہ سے یہ کہا گیا، یہ حکومت کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ آپ جتنا جلدی ہو سکے تمام کے تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھیں، بات چیت کریں اور مسائل کا حل نکالیں۔ اور تیسرا جو اہم ترین نقطہ، اہم ترین پوائنٹ جس کے اوپر بات چیت کی گئی وہ یہ تھی کہ آپ نے ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے اس کو بحال کرنا ہے، اس کو آپ نے ریسٹور کرنا ہے۔ اور اس کو ریسٹور کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کو ریسٹور کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ملک کے اندر انتخابات کروائے جائیں، ملک کے اندر الیکشن کروائے جائیں، کیونکہ انتخابات اور الیکشن کے ذریعے سے ہی آپ جو جمہوریت ہے وہ بحال کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جمہوریت میں عوام کس کو چاہتی ہے، عوام کس کو ووٹ دیتے ہیں، عوام کس کو سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، عوام کس کو رائٹ دینا چاہتے ہیں حکومت کرنے کا، عوام کس کو منتخب کرنا چاہتے ہیں۔ یہ تین چیزیں اہم ترین ڈسکس کی گئیں۔ اور نواز شریف جو کہ اسٹیبلشمنٹ کو، فوج کو، آرمی چیف کو گھر کا غلام بنانا چاہتا ہے، گھر کی لانڈی بنانا چاہتا ہے، ابھی ان کو اندازہ نہیں۔ اور یہ ان کو بتا دیا گیا ہے، حکومت کو یہ ڈیڈ لائن، الٹیمیٹم، حکومت کو یہ آخری وارننگ دے دی گئی ہے کہ اب آپ کے پاس ٹائم تھوڑا ہے، اب آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے۔ آپ نے اسی ٹائم فریم میں اگلے ہفتہ 10 دن کے اندر آپ نے چیزوں کو ریزالو کرنا ہے، چیزوں کو حل کرنا ہے۔ اگر آپ یہ نہ کر سکے تو پھر اس کے بعد آپ کی چھٹی، پھر اس کے بعد ہم نے نہیں دیکھنا کہ آپ کی حکومت ہے، نون لیگ کی حکومت ہے، یا کس نے ہمیں یہاں بٹھایا، آرمی چیف لگایا اور اس طرح کی باتیں، پھر یہ نہیں ہوگی باتیں۔ پھر ہم نے ایکشن لینا ہے اور پاکستان کو بچانا ہے اور ریاست کو بچانا ہے۔ ہمارا ملک جو ہے وہ سب سے پہلے، ریاست ہوگی، ملک ہوگا، پاکستان کے اندر نظام ہوگا تو پھر ہی معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ کیونکہ یہ جو اس طرح کی چیزیں کی جا رہی ہیں اس کی وجہ سے ریاستی معاملات، حکومتی معاملات بالکل زیرو ہو جاتے ہیں، کیونکہ نہ حکومت چل رہی ہے، نہ ملک چل رہا ہے، نہ فارن پالیسی پہ ان لوگوں نے کچھ کام کیا اور نہ اکنامک پالیسی، نہ فائنینشیل پالیسی، اور نہ ہی IMF کے ساتھ انہوں نے کوئی ڈیل کی ہے جس کی وجہ سے پاکستان کا جو معاشی پروگرام ہے، پاکستان کا جو فائنینشیل پروگرام ہے وہ ریوائیو ہو سکے۔ تو پاکستان تو بالکل زیرو پہ آ کے کھڑا ہو گیا۔ اس کے اوپر بڑا کنسرن شو کیا اسٹیبلشمنٹ نے۔ اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے ان کو آخری ڈیڈ لائن دی ہے، آخری وارننگ دی ہے، آخری الٹیمیٹم دیا ہے۔ اگر یہ ہفتے 10 دن کے اندر اس تمام معاملات کو حل نہیں کرتے، یہ جو 2 فورمز کے اندر ان کو بتا دیا گیا ہے، بڑا کلیئر پیغام دے دیا گیا حکومت کو۔ اسی وجہ سے حکومت اب ڈری ہوئی ہے، تو اس کے بعد پھر اسٹیبلشمنٹ نے ایکشن لے کے پوری کی پوری حکومت شہباز شریف سمیت اڑا کے باہر مارنی۔